मसीह में सको सलाम पाकिस्तान में हूँ मेज़बान साजिद गौरी। आप दिख रहे हैं प्रोग्राम कड़वा सच साजिद गौरी के साथ। नाज़रीन, आज बात करेंगे लाहौर से, जो कि सांदा खोखा स्टाप ट्यूबवेल वाली गली के अंदर एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या हुआ कि वकास मसीह को, जो कि एक फैक्ट्री में काम करता था, फैक्ट्री मालकान ने उसके ऊपर तशद्दुद किया और उसको मौत के घाट उतार दिए। तफसीली बयान इस तरह से है कि ये मैं आपको साथ साथ वीडियो भी दिखा रहा हूँ, और उसकी डेथ के बाद जब उसकी लाश वहाँ पर फैक्ट्री के अंदर ही पड़ी और उसके घर वालों को बुलाया गया, तो साथ साथ मैं वीडियो भी दिखा रहा हूँ आपको। तफसीली बयानात ज़राए के मुताबिक ये पता चला है कि वकास मसीह जो लड़का 18 साल की उम्र थी उसकी, और एक फैक्ट्री में वो काम करता सांदा में, और फैक्ट्री में जब काम करता था तो उसने छुट्टियाँ ले लीं। छुट्टियाँ लेने के बाद वो फैक्ट्री के आगे से जब गुज़रा तो फैक्ट्री मालिकान ने उसको कहा, अपने बेटों को, कि इसको ज़रा फैक्ट्री के अंदर लेके आओ। फैक्ट्री के अंदर ले गए तो उसको उन्होंने मारना शुरू कर दिया। मारना शुरू किया तो उसके बाद उसको अधमुआ करके उसको जब देखा, तो ये ज़राए बता रहे हैं, कन्फर्म मेरे पास रिपोर्ट नहीं है, लेकिन ये ज़राए से मालूम हुआ है कि जो स्टोरी है वो ये है कि उसको जब उन्होंने देखा कि ये बेहोश हो चुका है तो उसको पानी के अंदर भी उसको डिप करते रहे, जैसे गोते लगवाते रहे। और गोते लगवाने के बाद उसको जब देखा कि उनको पता था कि शायद नहीं पता था कि इसकी डेथ हो चुकी है, उसको उन्होंने ज़मीन पर लेटाया, और उसके फैक्ट्री के बिल्कुल साथ ही उसका भाई भी वहीं पे काम करता था। और फैक्ट्री मालकान की ज़ालिमाना हरकत देखें कि उसने उसको इतना मारा कि अंदर की बात क्या है वो अभी तक फैमिली से रब्ता नहीं हो सका, क्योंकि हमारे पास जो ज़राए के मुताबिक नंबर आया था, हमने उससे रब्ता करने की कोशिश की है, लेकिन वो हमारे साथ रब्ता नहीं हुआ। और जब ज़राए के मुताबिक पता चला कि फैक्ट्री मालकान ने जब उसके भाई को बुलाया, कहा कि अपनी वालदा को बुलाओ, ये बेहोश हो चुका है। वालदा जब वहाँ पर पहुँची तो वहाँ पर आकर उसने देखा और उनको पता चला कि भी इसकी तो हालत बहुत ख़तरनाक है। उन्होंने हॉस्पिटल के लिए कॉल की, हॉस्पिटल पहुँचा दिया, और वहाँ पर जब पता चला कि उसकी डेथ हो चुकी है। और जब उन्होंने उस फैक्ट्री मालिकान को जब कॉल की कि मेरे बेटे की डेथ हो चुकी है, तुमने उसको मार दिया है, तो वो अपने बेटों समेत वहाँ से रफू चक्कर हो गया, यानी कि फैक्ट्री को छोड़कर भाग गया। उस जालिम शख्स की हरकत चेक करें कि उसने इतना मारा इस मासूम लड़के को कि एक तो वो फैक्ट्री के अंदर काम करता था, जब उसने छुट्टियाँ ले ही ली तो उसका ये बनता नहीं था कि उसको वो फैक्ट्री के अंदर बुलाकर मारता। और मारने के बाद जब उसे देखा कि ये अधमुआ हो चुका है, बेहोश हो चुका है, तो उसको होश दिलवाने के लिए उसको पानी में डुबकी लगवाता रहा। और जब उसकी जो होश ना उसे आई तो उसके घर वालों को भी बुला लिया, यानी कि उसकी जुर्रत देखें कि उसने उसको मार मार कर जब अधमुआ कर दिया तो उसको घर वालों को साथ बुला लिया कि आओ इसको देखो, मैंने बहुत मारा है। खुदारा के क्या गरीब फैमिली की कोई पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर ये जो वाक़या हुआ है, क्या गरीब मसीही की कोई ज़िंदगी नहीं? इस वाक़या से क्या होता है? जो फैक्ट्री मालिकान है वो ये बताना चाह रहा है कि मैं अमीर बंदा हूँ, मेरे नीचे जो अमला काम करने वाला है वो गरीब है, कीड़े मकोड़ों की तरह है, जैसे मर्ज़ी चाहें हम उनको मसल दें, उनको मार दें। खुदारा, ऐसे ज़ालिमों को शर्म नहीं आती? उनको ये नहीं पता कि एक ज़िंदगी को, कलाम के मुताबिक लिखा है कि जिसने एक इंसान को मारा उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया। ये हमारा कलाम भी कहता है और कुरान पाक भी कहता है, ये बाइबल मुक़द्दस भी कहती है और कुरान पाक भी कहता है कि जिसने एक इंसान का कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया। लेकिन उस शख्स को, उस फैक्ट्री मालिकान को इतना भी तरस नहीं आया कि वो एक नौजवान लड़का है, मसीही कौम का एक आसरा था, फैमिली का, अगर वो 2 टाइम की रोटी खाते थे तो वो उसकी सैलरी जाती थी तो वो खाते थे। तो अब
اس کو نوجوان کو جس کی عمر ابھی 18 سال تھی اس نے بھی زندگی دیکھنی تھی، لیکن اس فیکٹری مالکان نے وحشیانہ تشدد کیا اور بیٹوں کے ساتھ مل کر تشدد کیا۔ میں حکومت وقت سے، آئی جی پنجاب سے، محترمہ مریم نواز صاحبہ سے اور ہماری مینورٹی کے جتنے بھی ایم پی ایز ہیں، خدارہ ایسے واقعوں کو جب سوشل میڈیا پہ ڈالا جاتا ہے تو اس کا فوری طور پر خدارہ اس کا نوٹس لیا جائے اور اس فیملی کے پاس جایا جائے، تاکہ ان کو ایک آسرا ہو جائے، وہ سمجھیں کہ ہمارے ارد گرد کے جو ہمارے لوگ ہیں، جو اسمبلیز کے اندر بیٹھے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں، وہ ہمارے ہیں، ہمارے انصاف کے لیے بولتے ہیں۔ میں اپنے پروگرام سے یہ پیغام آئی جی پنجاب کو دینا چاہ رہا ہوں، سی سی پی او کو دینا چاہ رہا ہوں، خدارہ اس کا نوٹس لیں، اور ایف آئی آر ہو چکی ہے ان کے خلاف، اور یہ جو میڈیکل بھی سننے میں آیا کہ میڈیکل بھی ہو گیا، اگر وہ میڈیکل بھی مجھے نہیں لگ رہا کس طرح کا ہوا ہوگا، اور اس کو سپرد خاک بھی کر دیا گیا ہے، یعنی کہ تشدد کیا گیا۔ تشدد کے بعد مجھے نہیں لگ رہا کچھ فیملی نے کس طرح اس کی ڈیڈ باڈی کو لیا ہوگا، کس طرح اس کو سپرد خاک کیا ہوگا، اور ایسے واقعات کے اندر تو جو مجرمان ہیں، جنہوں نے اس کے اوپر تشدد کیا ہے، اس کو تو کٹہرے میں لانے تک میرا خیال ہے کہ انصاف تک اس فیملی کے ساتھ جتنے بھی ہمارے مائنورٹیز کے ایم پی ایم این ایز ہیں وہ حکومت وقت تک یہ پیغام پہنچائیں کہ اس فیملی کو، غریب فیملی کو، جو مسیحی قوم کی جو فیملی ہے، وکاس کی جو فیملی ہے، اس کو انصاف دلوائیں کہ کیوں ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے لوگ اگر غریب ہیں، فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں یا دوسرے کام کرتے ہیں، جس سے صرف گزر بسر ہوتا ہے، یعنی کہ ایک اچھے وقت کی تلاش کے لیے جب لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، کام کے لیے جاتے ہیں، تو وہاں پر جو فیکٹری مالکان ہیں، جو آنرز ہیں، اگر وہ اس طرح کا تشدد کریں گے تو کیا ہمارے مسیحی نوجوان اس واقعے کے بعد کام کر سکیں گے، اس طرح کی فیکٹریوں میں جا سکیں گے کہ جہاں پر ایسے تشدد ہو رہے ہیں؟ خدارہ اس واقعہ کا نوٹس لیا جائے۔ میں سی ایم پنجاب سے، آئی جی پنجاب سے، سی سی پی او سے ریکویسٹ کروں گا، یہ اپیل کروں گا مسیحی قوم کی طرف سے، اپنے کرسچن نیوز 24/7 کی طرف سے، کہ خدارہ اس خبر کو جب کوئی دیکھتا ہے تو یہ سی ایم پنجاب تک ضرور پہنچائیں اس پیغام کو، کہ اس وکاس کی فیملی کو، وکاس تو اب دنیا میں نہیں رہا، اس کے اوپر ایسا وحشیانہ تشدد کیا گیا۔ اور ابھی تو ہم سرگودے کا واقعہ نہیں بھولے، جڑا والا کا واقعہ نہیں بھولے، جڑا والا کا واقعہ نہیں بھولے۔ کیا ہماری مسیحی قوم کے ساتھ ایسے واقعات ہوتے رہیں گے؟ توہین مذہب کے نام پر، جبری مذہب تبدیلی کے نام پر، یہ کیا معاملات ہماری قوم کے ساتھ کیے جا رہے ہیں؟ کیا ہماری قوم اس طرح پستی رہے گی، اس طرح ہی گھٹنے ٹیکتی رہے گی؟ اگر امیر طبقے کے پاس، ان کے گھروں میں اور ان کی فیکٹری میں اگر ہمارے مسیحی قوم کے بچے یا بچیاں کام کرتی ہیں تو ان کے اوپر بچوں کو اس طرح مار دیا جاتا ہے، اور ان کی بیٹیاں جو ہماری ہیں اگر کوئی خوبصورت ہیں اور اس کے اوپر نظر رکھی جاتی ہے، گندی نگاہ رکھی جاتی ہے، اگر وہ بچی نہیں مانتی تو اس کے اوپر کیا کیا جاتا ہے؟ چوری کا الزام لگایا جاتا ہے، جو کہ اگر ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکتے تو کیا اگر کوئی فیکٹری میں یا کسی گھر کے اندر کام کرتا ہے تو کیا اس کے اوپر اس طرح تشدد کیا جائے گا؟ اسی طرح ہی چوری کے الزام لگائے جائیں گے۔ خدارہ میں آئی جی پنجاب سے، سی ایم پنجاب سے، سی سی پی او سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدارہ اس واقعے کا نوٹس لیں اور اس فیکٹری مالکان کو، ان کے بیٹوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے اور ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ اور اگر آج اس فیملی کو انصاف ملے گا تو میرا خیال ہے جتنی بھی مالکان ہیں، فیکٹری مالکان ہیں، ان کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے تاکہ ایسے واقعات دوبارہ نہ ہوں۔ میں وکاس مسیح کی جو ہلاکت ہوئی ہے وحشیانہ تشدد سے، کرسچن نیوز 24/7 کی طرف سے میں اس فیملی کے ساتھ ان کے غم میں برابر کا شریک ہوں، اور میں چاہوں گا کہ سی ایم پنجاب، آئی جی پنجاب، سی سی پی او اس کا نوٹس لے اور اس فیکٹری مالکان کو کیفرے کی دار تک پہنچائے۔
پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. مجھے اور کیمرہ مین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.